औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक बार फिर 8वीं जमात के इस क्लास में उर्दू के मज़मून में जो कि हमारा मौज़ू है नोबल इनाम की कहानी, उसी के हवाले से एक बार फिर बात करेंगे। परसों हमने इसका आधा हिस्सा पढ़ा था, बल्कि आधा से ज़्यादा, और आज भी जो कुछ बाकी मांदा हिस्सा है उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। बच्चों से गुजारिश है कि आप अपनी किताबें खोलिए और सफ़र नंबर 32 को देखिए, जहाँ पर हमारा आज का सबक मौजूद है। तो हम पढ़ रहे थे कि अल्फ्रेड नोबल के मुतालिक उनके वालिद एक ताजर थे और अल्फ्रेड की पैदाइश के वक़्त उनकी हालत, घर की हालत बहुत बुरी थी। तो उनका जो वालिद था वो तिजारत पेशा शख्स था, लेकिन कोई तजुर्बा न होने की वजह से उनकी सारी जमा पूंजी ख़त्म हो चुकी है। तो इसके बाद उन्होंने वतन छोड़ा और सेंट पीटरबर्ग चले गए, जहां अल्फ्रेड ने तालीम शुरू की। और साथ साथ जब उनकी माली हालत बेहतर हुई तो उसने यूरोप का दौरा किया। वहाँ उन्होंने बहुत सारी ज़बानें सीखी और साइंस के तजुर्बात किए। तो उन्होंने 29 साल की उम्र में इंजीनियरिंग केमिस्ट्री में महारत हासिल की। फिर नाइट्रोसाइक्लिन की मिलावट से उन्होंने डायनामाइट भी ईजाद किया, क्योंकि ये हमने पढ़ा है कि डायनामाइट एक किस्म का बारूद है। तो उस बारूद की वजह से उनके छोटे भाई की मौत भी वाक़ा हुई। तो ये सब कुछ हमने परसों पढ़ा है। तो आज जहाँ से हम शुरू कर दिए हैं वो है अल्फ्रेड नोबल बहुत मेहनती थे। वो रात दिन काम में लगे रहते थे। उन्होंने अपनी मेहनत से बहुत दौलत पैदा की, बहुत दौलत कमाई। वो बहुत फराग दिल भी थे। उन्होंने अपने मुलाजमों और मज़दूरों के रहने के लिए अच्छे हवादार मकान बनवाए और अपने मुनाफा में काम करने वालों को भी शरीक किया। अल्फ्रेड ने डायनामाइट की ईजाद इसलिए नहीं की थी कि कहीं इससे जंग के लिए इस्तेमाल किया जाए और इंसानी बस्तियों को तबाह व बर्बाद किया जाए। इस ईजाद से उनका मकसद ये था कि पहाड़ों और चट्टानों को तोड़कर पत्थर मुहैया किए जाए और कानों से दातें बरामद की जाए। अल्फ्रेड नोबल को जंग से बेहद नफ़रत थी। उनकी दिली ख्वाहिश थी कि दुनिया के तमाम कौमें आपस में अमन व सलाह के साथ रहें। इसीलिए हर साल अमन इनाम उस शख्स को दिया जाता है जो दुनिया में अमन कायम करने के लिए कोई गैर मामूली कारनामा अंजाम दे। अल्फ्रेड एक लड़की से शादी करना चाहते थे, मगर उसका इंतकाल हो गया। इस साने के बाद उन्होंने अपनी सारी दौलत नेक कामों के लिए वक़्फ़ कर दी। उन्होंने तमाम उम्र शादी नहीं की और ये वसीयत की कि उनकी आमदनी से हर साल इनामात दिए जाए। लिहाजा उनकी वसीयत के मुताबिक हर साल दुनिया के बड़े साइंसदानों, अदीबों, माहिरीन इक़्तिसादियात और अमन के लिए काम करने वालों को ये इनामात दिए जाते हैं। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो अल्फ्रेड नोबल थे वो एक बहुत मेहनती शख्स थे और रात दिन वो काम में लगे रहते हैं। तो जिसकी वजह से उन्होंने बहुत सारी दौलत हासिल की, क्योंकि जब कोई इंसान मेहनत करता है तभी उसके हाथ दौलत लग जाती। तो अगर कोई बेकार रहता तो उसको ये दौलत
ملنا ناممکن ہے، کیونکہ محنت سے ہی انسان کو وہ نصیب میں آ جاتا ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو یہ الفریڈ نوبل تھے یہ فراخ دل بھی تھے، یعنی بڑے دل والا تھا، یعنی سخی، یہ سخاوت بھی کرتا تھا۔ اگر اس کے پاس کوئی شخص آتا مجبور ہو کے تو اس کو یہ کچھ نہ کچھ دیا بھی کرتا تھا۔ تو یہ مزدوروں پر یہ ساری رقم خرچ بھی کیا کرتے، اور جو کچھ منافع اس کو ہاتھ لگتا تو اس میں ان مزدوروں اور ملازموں کو بھی شریک کرتا۔ تو الفریڈ نے ڈائنامائٹ کی ایجاد اس لیے نہیں کی تھی کہ اسے جنگ میں استعمال کیا جائے، نہیں، بلکہ ان کو یہ پتہ تھا کہ اس کا استعمال کرنے سے انسانی بستیوں کو بھی تباہ و برباد کیا جائے۔ تو اس کی ایجاد کا مقصد جو تھا وہ یہی تھا کہ جو پہاڑ ہے، جو بڑی بڑی چٹانیں ہیں، ان کو توڑ کر لوگوں کے لیے پتھر مہیا کیے جائے، اور جو کانیں ہیں تو کانوں سے دانتیں برآمد کی ان کی خواہش تھی۔ اسی لیے انہوں نے یہ ڈائنامائٹ ایجاد کی کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کی کاموں کے لیے یہ کام آ جائے، نہ کہ اس لیے کہ اس سے جنگ کی جائے۔ کیونکہ الفریڈ کو جنگ سے بہت نفرت تھی، ان کی خواہش تھی، دلی خواہش تھی کہ دنیا کی جو قومیں ہیں وہ آپس میں امن و صلح کے ساتھ رہے، یعنی ان میں آپس میں صلح ہو۔ اس لیے ہر سال امن انعام اس شخص کو دیا جاتا جو دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے کوئی غیر معمولی کارنامہ انجام دے، یعنی امن انعام اس شخص کو دیا جاتا ہے جو دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے اپنی کوشش سے امن دنیا میں قائم کرے، غیر معمولی کارنامے سے دنیا میں امن قائم کرے، تو اسی کو یہ امن کا انعام دیا جاتا ہے۔ الفریڈ شادی کے متعلق جب ان کا حال یہاں پوچھا جاتا ہے تو الفریڈ ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے، یہ شادی کرنا چاہتے ہیں، مگر اس کا انتقال ہو گیا، یعنی وہ اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکا۔ تو جو یہ ثانیہ ہوا ہے جس کے ساتھ یہ شادی کرنا چاہتا تھا تو اور وہ مر گئی، تو یہ جو ثانیہ ہے اس کے لیے بہت ہی تکلیف دہ ثابت ہوا، کیونکہ جو پونجی، جو دولت اس نے کمائی تھی محنت کر کے، مشقت کر کے، لیکن انہوں نے پھر یہ ساری دولت نیک کاموں کے لیے وقف کر دی، تو بعد میں انہوں نے شادی بھی نہیں کی اور وصیت کی کہ ان کی جو یہ آمدنی ہے، جو اس کے پاس آمدنی ہے، یا جو ان کے تجربات سے جو آمدنی آتے رہے گی تو ان کو ہر سال انعامات میں دیا جائے۔ تو اس وصیت کے مطابق ہر سال دنیا کے بڑے بڑے سائنسدانوں، ادیبوں، ماہرین اقتصادیات اور امن کے لیے کام کرنے والوں کو یہ انعامات دیے جاتے ہیں، یعنی یہی وہ انعامات ہے جو لوگوں کو دیے جاتے ہیں۔ تو جو ان کی یہ رقم ہے، یعنی جو اس انعام کی رقم ہے 15 لاکھ روپیہ، یہ انہی آمدنی سے لی جاتی ہے اور ان لوگوں کو دی جاتی جو دنیا میں امن یا اور کوئی کارنامہ سر انجام دیتے۔ اس طریقے سے آج کا جو یہ سبق
ہم نے مکمل کیا ہے۔ یہ جو ٹاپک تھا ہم پچھلے 3 دنوں سے پڑھ رہے تھے، تو آج ہم نے یہ مکمل کیا ہے۔ تو انشاءاللہ کل ہم اس سے آگے اس پر جو سوالات دیے گئے ہیں ان کے جوابات دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ باقی السلام۔